बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फरहान खान अब्बासी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम फाइनल राउंड रियल फेस मीडिया पर। नाज़रीन, तीसरी आलमी जंग की गर्म हवाएं। नाज़रीन, आपके साथ पिछले मुकालमे में यूक्रेन मामले को तारीखी तनाजुर में मुख्तसरन बयान कर चुका हूं, जिसका हासिल वसूल ये था कि रूस और मेनलैंड यूरोप के माबैन इतना गहरा ट्रस्ट डेफिसिट क्यों है। और आज के डिस्कोर्स में हम यूक्रेन की जारी इशू को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में मजीद समझने की कोशिश करते हैं। बात कुछ इस तरह है कि मार्च 2014 में रूस के क्रीमिया को रूस में जम करने के बाद रूस और अमेरिकन लीडरशिप में या मेनलैंड यूरोप के दरमियान हमेशा से मौजूद रही यूरोपियन कंटेनमेंट वाली फॉल्ट लाइंस फिर से जिंदा हो गई थी, जिसे स्ट्रेटेजिक दुनिया की नई कोल्ड वॉर के एहया के नाम से अमरीकी मुसन्निफ फ्रांसिस फुकुयामा की कम्युनिस्ट रूस के इन्हदाम के बाद आने वाली एंड ऑफ हिस्ट्री नामी किताब और इस थीसिस की गोया तरदीद ही हुई, यानी फ्रांसिस फुकुयामा ने खुद ही तरदीद कर दी अपनी ही किताब की। रूस की क्रीमिया हड़प करने वाली जाहरियत के बाद रूस को G8 से निकाल बाहर करने और गीदड़ भपकियों पर मुश्तमिल बयानबाजियों और कुछ गैर मौसर पाबंदियों के अलावा कुछ बड़ा देखने को नाज़रीन हमें नहीं मिला था। मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक यूक्रेन के बॉर्डर पर मौजूद उखाड़ पछाड़ का आगाज इसके ताने बाने बज़ाहिर 4 मार्च 2018 के इस वाक़ये से मिलते हैं, जब किसी नामालूम शख्स या किसी नामालूम खुफिया एजेंसी ने बरतानिया में मुकीम 2 मुनहरफ रूसी जासूस, जिसमें से एक सरगई स्क्रिपल और दूसरी इनकी बेटी यूलिया स्क्रिपल को नरवी चौक नामी कीमियाई मादे के जरिए जान से मारने की कोशिश की थी। नाज़रीन, सिर्फ कोशिश की थी और ये इल्ज़ाम है। इस वाक़ये पर अमरीकी सरबराही वाली फर्स्ट वर्ल्ड का रद्द अमल हैरान कुन था। दोस्तों, वो फर्स्ट वर्ल्ड जो शाम में रूस की वजह से नाकामी का शिकार हुई, जो क्रीमिया के मसले पर तकरीबन चुप साधे रही, तो फिर वो महज 2 मुनहरफ रूसी शहरियों को केमिकल हमले के जरिए मारने की कोशिश पे, जबकि वो मरे भी नहीं थे, इतना हंगामा क्यों खड़ा करती है वो फर्स्ट वर्ल्ड। नाज़रीन, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन वगैरह सब ने आसमान सर पर खड़ा कर लिया। इस वाक़ये पर तारीख का सख्त तरीन रद्द अमल देखते हुए 23 ममालिक ने रूस के 153 सफ़ीरों को अपने अपने मुल्क से बेदखल कर दिया। फर्स्ट वर्ल्ड के इन 23 ममालिक में से सिर्फ अमेरिका ने 60 रूसी सफ़ीरों को मुल्क से बदर किया और साबिका कम्युनिस्ट रूस पर पहले से जारी मुआशी पाबंदियां यानी मॉडर्न डे सीज को कुछ और सख्ती के साथ रूस पर इम्पोज कर दिया। नाज़रीन, मैं आपको स्ट्रेटेजिक दुनिया की लहरों के नीचे चलती कहानियों से मजीद आगाह करने की कोशिश करता हूं कि 2 मुनहरफ रूसी शहरियों का इल्ज़ाम रूस पर लगाकर अमरीकी सरबराही वाली फर्स्ट वर्ल्ड ने कौन कौन से मकासद हासिल किए या फिर करने की कोशिश की। तो दोस्तों, ठग्गों की इस दुनिया के एक मकसद तो ये है और ये हासिल करना था कि वो लोग जो अपने अपने मुल्क के मुजरिम, फिफ्थ कॉलमिस्ट, मफरूर, गद्दार या जासूस हैं, जैसे हुसैन हक्कानी या अल्ताफ हुसैन वगैरह, जो एक्सपोज होने के बाद अमरीकी सरबराही के इस फर्स्ट वर्ल्ड में पनाह लिए हुए हैं, उन तक ये पैगाम पहुंचाना मकसूद था कि हम आप गद्दारों यानी अल्ताफ हुसैन, हुसैन हक्कानी और बाकी गद्दारों जो कि हमारे पास हमारी फर्स्ट वर्ल्ड के ममालिक में भी हैं और अपने अपने ममालिक में हमारे काम कर रहे हैं, तो आप गद्दारों तक ये पैगाम पहुंचाना था कि आप गद्दारों की हिफाजत के लिए फर्स्ट वर्ल्ड यानी अमेरिका और इसके इत्तेहादी किसी भी हद तक जा सकते हैं, यहाँ तक कि आप लोगों के लिए रूस के 153 सफ़ीरों को भी हम मुल्क बदर कर सकते हैं। और दूसरे उन गद्दारों को जो अपने अपने मुल्कों में इनके लिए गद्दारी करने में लगे हुए हैं, ये पैगाम भी पहुँचाना मकसूद था कि देखो हम अपने कारिंदों का किस तरह ख्याल रखते हैं, लिहाजा बेफिक्र हो जाओ और बेफिक्र होकर काम करते रहो।
اور ویسے اگر کوئی ایجنٹ پکڑا بھی جائے تو 2011 میں امریکی ایجنٹ ریمنڈ ڈیوس کی مثال تو ہمارے سامنے ہے، جس کو فرار کرانے کے لیے امریکہ نے زمین و آسمان ایک کر دیے اور اس کو وہاں سے لے جایا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ افغانستان سے امریکی انخلاء کے دوران اور بعد میں افغان قوم کے غداروں کو افغانستان سے فرار کرا کے پیچھے بھی کئی ضمیر فروش لوگوں کو ملایا گیا اور ان کو اس جگہ سے حفاظت امریکہ اور باقی ممالک میں پہنچا دیا گیا۔ اور دیکھو، اسامہ بن لادن کی مخبری کرنے والے شکیل آفریدی کو بھی ابھی کسی نہ کسی طرح امریکہ فرار کروایا جانے کی کوشش کی جائے گی۔ اور تیسرا اور اہم ترین مقصد روس کو دباؤ میں لا کر چین کے خلاف بالکل اسی طرح کھڑا کرنا تھا جیسے 1970 کی دہائی کے اوائل میں ہنری کسنجر اور امریکی صدر رچرڈ نکسن نے امریکہ چائنا دیتانت کے ذریعے، یعنی امریکہ چائنا پیس اور دوستی کے ذریعے سوویت یونین کے خلاف کھڑا کر کے سوویت یونین کو کامیابی کے لیے یا کامیابی کے ساتھ کنٹین اور پھر اسے ڈس انٹیگریٹ کرنے کا اہم ترین گول بنایا تھا۔ دوستو، فرق صرف اتنا ہے کہ اس وقت نشانہ سوویت یونین تھا اور آج نشانہ چائنا ہے، یعنی پیپلز ریپبلک آف چائنا، جس کو ہم ایمرجنگ چائنا بھی کہتے ہیں۔ آج امریکی فرسٹ ورلڈ کے پاؤں تلے سے معاشی قالین کھینچنے والے چائنا کو کنٹین کرنے کی کوششیں جاری ہیں۔ ناظرین، میں جانتا ہوں کہ آپ کی حیرت بجا ہے کہ یوکرین اور روس کے مسئلے سے میں ڈائریکٹ چائنا کی طرف کیوں آ گیا ہوں۔ تو جناب، انٹرنیشنل پالیٹکس کہیں پہ نگاہیں کہیں پہ نشانہ کے اصول پر چلتی ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ امریکی سربراہی میں اصل نشانہ چائنا کیوں ہے۔ وہ کچھ ایسے ہے کہ 2014 میں کریمیا کے ایشو پر بیلیجرنٹ روس پر مغرب کی محض لفظی گولہ باری دراصل امریکی سربراہی والے مغربی گینگ کی جانب سے روس کو رشوت تھی، اپیزمنٹ کی بھرپور کوشش تھی تاکہ انہیں روس کو چین سے علیحدہ کرنے میں آسانی ہو۔ دوستو، منحرف روسی جاسوس سرگئی سکرپل کے مسئلے پر مغربی فرسٹ ورلڈ کے انتہا سخت رد عمل اور اس سخت ترین رد عمل کے موجود ہوتے ہوئے اگست 2019 میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا روس کو واپس G8 میں آنے کی دعوت دے کر G8 کو بحال کرنے کی کوشش کرنے کا مقصد کیا تھا؟ تو جناب، اس کا ایک ہی مقصد تھا، روس کو چین کے خلاف کھڑا کرنا، اور اسی کو کیرٹس اینڈ سٹک پالیسی بھی کہا جاتا ہے۔ مگر ہوا مغرب گینگ کی سوچ کے بالکل الٹ، کیونکہ آج کے ریشنل روس یعنی عقل مند روس نے چین سے 1970 کی دہائی کا بدلہ لینے کی بجائے چین کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم رکھنے کو ترجیح دی، اور اسی لیے پورا مغرب روس پر جھنجھلایا ہوا ہے۔ ورنہ آج کل تو روس محض یوکرین کے بارڈر پر آیا ہے، جبکہ اس سے پہلے مارچ 2014 میں وہ یوکرین کی جیو اسٹریٹجک والے کریمیا کو ہڑپ کر چکا تھا، اور اپریل 2014 میں دانیسک اور لوہنسک نامی دو ڈیفیکٹو ریاستیں یا کہہ لیجئے بفر زون بھی بنا چکا تھا۔ مگر روس کی اس ایگریشن پر امریکی سربراہی والی فرسٹ ورلڈ کی آنکھوں میں نہ تو خون اترا اور نہ ہی خون ٹپکتے ڈریکولین دانت نظر آئے۔ مگر اب یوکرین کے بارڈر پر روسی افواج کی اجتماع پر اتنا غصہ کیوں کریمیا، دانیسک اور لوہنسک والی رشوت کام نہیں آئی، اور اب تک امریکہ سربراہی والے ٹھگوں کا یہ گینگ سوویت یونین اور کولڈ وار کی آخری روسی نشانی ولادیمیر پیوٹن پر اپنی چنکیا نیتی کو لاگو کرنا چاہتا ہے۔ اور ویسے بھی چائنا نے یوکرین کے مسئلے پر روس کے لیے اپنی حمایت کا اعلان بڑی حد تک کر بھی دیا اور مغربی ممالک کے غبارے سے ہوا بھی نکال دی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جواب میں مائٹی روس ساؤتھ چائنا سی میں امریکہ کی جانب سے جاری چائنا کو کنٹین کرنے کی کوششوں کو ناکام بنانے میں چائنا کا کس حد تک ساتھ دیتا ہے۔ ناظرین، اس سلسلے کے آخری مکالمے میں ہم کنکلوژن نکالنے کی کوشش کریں گے کہ آیا جنگ ہوگی یا نہیں ہوگی، اور اگر ہوگی تو کس لیول پر ہوگی، کتنی دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے گی، کتنی تباہی ہوگی، کتنی اموات ہوں گی، کتنا اکنامک لاس ہوگا، اور آنے والی دنیا کیسی ہوگی۔
تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.